Assalamualaikum, दिस इज़ मोहित ईज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। 31 मार्च 2026 मंगल का दिन अब इख्तिताम पज़ीर है। मैं तकरीबन 1 दिन से बहुत घंटे बाद के बाद आप कह लें 1.5 दिन हो गया है, मैं इस यूट्यूब चैनल पे वापस लौट रहा हूँ और मैं वहीं से बात का आगाज़ करना चाहता हूँ, जहाँ मैंने अपने पिछले वीलॉग का इख्तिताम किया था। जहाँ मेरी एक ख़्वाहिश थी और उम्मीद थी या एक प्रिडिक्टिव एनालिसिस था कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट लगता है कि कोशिश कर रही है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान बातचीत करवाने के लिए, नेगोशिएशन करवाने के लिए, उसमें जान डालने के लिए चीन को उसका हिस्सा बनाया जाए। और यही वजह है कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर स्ट्रोक डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब जो हैं, वो ट्रैवल करेंगे 31 मार्च को चीन एक रोज़ा दौरे में, और वहाँ पर एक चीन का कंसेंसस हमायत जो है हासिल करने की कोशिश की जाएगी। अंडरस्टैंडेबल था कि वो जो क्वाड्रिलेटरल समिट मीटिंग हुई है पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और इजिप्ट के फॉरेन मिनिस्टर्स के दरमियान, जो 2 दिन की कॉन्फ्रेंस थी, क्वाड्रिलेटरल मीटिंग थी, उसके बारे में भी चीन के फॉरेन मिनिस्टर वांग यी को इन्फॉर्म किया जाएगा। हमें ये भी बताया गया था पाकिस्तानी ज़राए से कि चीन के फॉरेन मिनिस्टर वांग ही ने ही पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार साहब को इनवाइट किया है इस 1 दिन की ट्रिप में, उनसे मामलात को समझने के लिए, बिकॉज़ चीन इस पूरे प्रोसेस के अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है। हमें ये भी बताया गया था कि ये इतना एक अर्जेंट किस्म का ट्रिप है कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर, जिन्हें एक हेयरलाइन फ्रैक्चर हो गया है उनके शोल्डर में, जब वो बदकिस्मती से गिर गए ड्यूरिंग द ट्राइलैटरल समिट मीटिंग में, फॉरेन ऑफिस में ही गिरे थे, लेकिन इसके बावजूद वो फौरी तौर पे चीन जा रहे हैं। उसके कोई बहुत ज़्यादा रिजल्ट्स जो है वहाँ से जो है एक्सपेक्टेड है कि वो वहाँ से निकल सकेंगे। मेरा जो ये वीलॉग था, इसके ऊपर मुझे बहुत ज़्यादा फीडबैक मिला गुज़िश्ता चंद दिनों में, हफ्तों में। शायद ही कोई वीलॉग होगा जिस पे लोगों ने ना सिर्फ फीडबैक दिया, बल्कि फीडबैक देने में उन्होंने बहुत ज़्यादा एफर्ट की, मेहनत की। मुझे लंबी चौड़ी ईमेल्स मिली कई लोगों की, मुझे बहुत लंबे चौड़े स्ट्रक्चर टेक्स्ट मैसेजेस जो ईमेल की तरह थे वो मुझे मिले। कई कई लोगों ने मुझे कॉल भी किया और कुछ लोगों से भी मेरी बात भी हुई, जो मामलात की ज़्यादा फ़ेमिलियर थे या जानकारी रखते थे, अगर हिंदुस्तानी ज़ुबान आप इस्तेमाल कर लें, जिनको ज़्यादा एक्सेस थी इन्फॉर्मेशन की। उससे अच्छा, अब इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि जो 3 किस्म के रिएक्शन हैं। कुछ लोग ये भी थे जिनका ख़्याल था कि बिल आखिर मैंने ये मान लिया है, तस्लीम कर लिया है कि पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है वो कितनी नेक ख्वाहिशात रखती है, अच्छे काम कर रही है, दुनिया की बहुत बेहतरी का काम करती है, वगैरह वगैरह। लेकिन ये सब के सब जो कमेंट्रियाँ करने वाले ये कमेंट्स हैं, ये सारे के सारे वो हैं जो यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में से आपको मिलते हैं। ये कोई ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड किस्म का फीडबैक नहीं था। जो स्ट्रक्चर्ड फीडबैक था उसमें पर्सपेक्टिव ये था कि आप पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के झांसे में आ रहे हैं। पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तमाम तर तारीख जो है वो ऑप्टिक्स क्रिएट करने की है, ये फनकारी करते हैं, ये गेम्स खेलते हैं, और ये किसी भी चीज़ के बारे में सीरियस नहीं है। ये कैसे हो सकता है कि एक ऐसी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जिसकी तमाम तर दारोमदार डोनाल्ड ट्रंप की गुडविल के ऊपर है, वो उसके मरहून मिन्नत हैं, वो हर वक्त डोनाल्ड ट्रंप को खुश करने की कोशिश करते रहते हैं, उसकी मर्ज़ी के खिलाफ कोई काम नहीं कर सकते। ये खुद से कोई इंडिपेंडेंट इनिशिएटिव चीन के साथ ले ही कैसे सकते हैं? और अगर कोई ऐसा इनिशिएटिव इन्होंने लिया है तो इन्होंने यकीनी तौर पे डोनाल्ड ट्रंप की ख्वाहिश पे या उनकी डिक्टेशन पे ऐसा इनिशिएटिव इन्होंने लिया होगा। ये उन लोगों की मैं बात कर रहा हूँ जिनको इनसाइड इन्फॉर्मेशन नहीं थी, ये उनका एक एक्सटर्नल ओरल एनालिसिस था। बदकिस्मती से जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिली है अंदर से, वो बिल्कुल इस एक्सटर्नल पर्सपेक्टिव को मैच करती है। वो ये कि ये ट्रिप और जो कुछ भी पाकिस्तान कोशिश कर रहा है, वो दर हकीकत डोनाल्ड ट्रंप उनकी टीम को फैसिलिटेट करने के लिए किया जा रहा है, जो ये समझते हैं कि चीन को अगर इस प्रोसेस का हिस्सा बना लिया जाए, और अगर चीन इस प्रोसेस का हिस्सा बनता है, तो फिर अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस भी ट्रैवल कर सकते हैं, कहीं मीटिंग हो सकती है प्रॉबेबली पाकिस्तान के अंदर, लेकिन ज़ाहिर है इसमें भी कोई फाइनल वर्ड नहीं है। और ये कि अगर चीन इस प्रोसेस का हिस्सा बन जाए, तो फिर ईरान अंडर प्रेशर आएगा, और ईरान ज़्यादा आसानी से ईरान को मजबूर किया जा सकता है कि इस क्राइसिस को ख़त्म करे, स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ जो है वो खुल जाए और ईरान को कुछ दे दिला के फ़ारग किया जाए। अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। ये मुझे एक इन्फॉर्मेशन एक से ज़्यादा सोर्स की पाकिस्तान से अंदर मिली है कि इस किस्म का मामला है, और ज़ाहिर है कि जो एक्सटर्नल पर्सपेक्टिव था आप में से बहुत से लोगों का, वो दोनों चीज़ें आपस में मैच कर गई हैं। अब इसका मज़ीद मैं एनालिसिस करता हूँ, और वो एनालिसिस में बड़ी मदद मिलती है जब हम इस 5 नुकाती इनिशिएटिव को, जिसको 5 पॉइंट इनिशिएटिव कहा गया है पाकिस्तान और चीन की तरफ से, जिसको चीन ने भी पब्लिश किया है, और पाकिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स जो है मोफा, उसने भी पब्लिश किया है। ये 5 पॉइंट्स हैं क्या? पहला पॉइंट ये कहता है कि फौरी तौर पे यहाँ पे सीज़ फायर होना चाहिए, हर किस्म की हॉस्टिलिटी जो है वो बंद हो जानी चाहिए, अमन होना चाहिए, अर्लीस्ट पॉसिबल अटैक्स रोकने चाहिए। दूसरा ये है कि
जो टॉक्स हैं फौरी तौर पे डिप्लोमेसी इज़ द वे फॉरवर्ड, और टॉक्स का फौरी तौर पे आगाज़ होना चाहिए. देयर शुड बी कंप्लीट respect for the sovereignty and territorial integrity of Iran and the other Gulf countries and Arab countries जो हैं उनकी territorial integrity जो है वो बहुत लाज़िम व मलज़ूम है. तीसरी चीज़ ये है कि while the conflict goes on, जितनी देर तक ये लड़ाई चल रही है, जो सिविलियन टारगेट्स हैं, नॉन कॉम्बैटेंट या नॉन मिलिट्री जो टारगेट्स हैं, उन्हें निशाना ना बनाया जाए. और फिर ये कि जो मैरीटाइम सेक्टर है उसको फैसिलिटेट किया जाए, यानी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोला जाए. दुनिया भर की जो कॉमर्स जो है वो मुतासर हो रही है, उसका रास्ता खोला जाए, बिकॉज दुनिया को बड़ी परेशानी है. और एडहेरेंस होनी चाहिए टू दी यूनाइटेड नेशन चार्टर, यानी अक़वाम मुत्तहिदा का जो फ्रेमवर्क है उसके साथ उसके उसके अंडर ये सब चीज़ों को प्रोसीड करना चाहिए. उसकी रिस्पेक्ट होनी चाहिए इंटरनेशनल लॉ की, जिसकी ऑफ कोर्स कोई रिस्पेक्ट नहीं है. अगर इंटरनेशनल लॉ की ज़रा भर रत्ती भर भी कोई रिस्पेक्ट होती तो गुज़श्ता 8 महीने में 2 दफ़ा ईरान के ऊपर जिस किस्म का अनप्रोवोक हमला किया गया है, इस हमले की कोई नज़ीर नहीं मिलती. और जून 2025 में चीन और रूस ने खासी कोशिश की थी अक़वाम मुत्तहिदा के लेवल में ताकि इस किस्म की हैपनिंग ना हो, लेकिन उसके बावजूद उनका कोई ज़ोर नहीं चला था. और मुझे लग रहा है कि इस वक्त उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में ज़्यादा खप इसलिए भी नहीं डाली कि उनको एहसास है कि अमेरिका का जिस किस्म का मूड है, अमेरिका इसराइल का, उनको लगता है कि बेसूद होगा अक़वाम मुत्तहिदा को यूज़ करना. तो यहाँ पर अक़वाम मुत्तहिदा का डाला गया. बहरहाल जिस तरह से मैंने पिछले वीलॉग में कहा था कि बहुत सी चीज़ें हमें आने वाले वक्त में पता चलेंगी, अब हमें पहले के मुकाबले में ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ. इसी तरह ये जो 5 नुकाती एक एजेंडा है, ये जो इनिशिएटिव है, इसकी भी बहुत सी तफसीलात जो हैं हमें बाद में पता चलेंगी, यानी इसकी किसी पॉइंट की क्या अहमियत है जिससे शायद हम इस वक्त ना समझ सकें, लेकिन इस वक्त तो हम उसी चीज़ का एनालिसिस कर सकते हैं जो हमारे सामने है. इससे पहली चीज़ नोट करें कि पाकिस्तान और चीन की तरफ से अगर वाकई ईरान की गुडविल हासिल करनी है और ईरान को किसी प्रोसेस की तरफ लेके जाना है, तो एक आधा जुमला भी यहाँ पे ऐसा नहीं है जिससे ये पता चले कि इस पूरी जंग का ज़िम्मेदार कौन है. वो कौन है जिसने एग्रेशन की है ईरान के ऊपर. इसमें ऐसा लगता है कि ईरान ने और अमेरिका ने आपस में लड़ना शुरू कर दिया है. 2 कंट्रीज़ जो नेबर्स हैं उनका आपस में, जैसे कैम्बोडिया या लाओस का, या कैम्बोडिया या वियतनाम में, या थाईलैंड या कैम्बोडिया के इधर आगे पीछे लड़ाई हो जाए, या इंडिया पाकिस्तान के दरमियान में कोई स्किर्मिशेस डेवलप कर जाएँ, तो आप कहते हैं कि दोनों साइड्स को हॉस्टिलिटीज़ बंद कर देनी चाहिए. तो ये आइडेंटिफाई ही नहीं हुआ इसमें, बावजूद इसके कि दुनिया में 3 ही मुल्क ऐसे हैं जिन्होंने अमेरिका की और इज़राइल की एग्रेशन को कंडेम किया था. एक चीन, दूसरा रूस और तीसरा नॉर्थ कोरिया. किसी मुस्लिम कंट्री ने, किसी दुनिया के और मुल्क ने कंडेम नहीं किया था. ओमान ने इस हद तक कहा था कि इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन हुई है, खुल के ओमान ने भी कंडेम नहीं किया था. तो यहाँ पर कम से कम अगर थोड़ा सा कंडेमनेशन का एक आध जुमला हो जाता तो इस प्रोसेस में ज़्यादा एक एतमाद, ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी होती, लेकिन इसमें बदकिस्मती से ऐसी कोई चीज़ नहीं. अब सबसे पहले वाले पॉइंट को आएँ, क्योंकि इसके 2-3 पॉइंट्स ऐसे हैं. जो सीज़ फायर का पॉइंट है, जो सिविलियन यानी सिविलियंस को टारगेट नहीं होना चाहिए, मैरीटाइम सिक्योरिटी का जो पॉइंट है, इन तीनों पॉइंट से ऐसा लगता है कि ये जो 5 नुकाती इनिशिएटिव है, इसका जो बुनियादी वज़न है वो वो ईरान के ऊपर डाला गया है. इसमें कोई ऐसा नुक्ता नहीं है जिससे अमेरिका के मौक़िफ़ को ज़रा भर भी परेशानी होती हो. अब सीज़ फायर के ऊपर आ जाएँ. जब ये कहा जाता है ना कि सीज़ फायर कर देना चाहिए, हम ये जानते हैं कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो 3 साढ़े 3 दिन के बाद से ही सीज़ फायर की कोशिश कर रहे हैं. ये और बात है कि महीना गुजर गया है, सीज़ फायर नहीं हो सका, लेकिन सीज़ फायर तो उनकी ख्वाहिश थी, उन्होंने ओमान को भी उसके लिए इस्तेमाल किया था. तो जब इसमें आप सीज़ फायर डालते हैं तो मुझे हिंदुस्तान की एक बड़ी पुरानी फ़िल्म याद आती है, फूलन देवी या बैंडिट क्वीन, मेरे ख्याल इंग्लिश में वो फ़िल्म थी, जिसका मुझे एक सीन याद आता है कि जब गाँव में फूलन देवी को 22 ठाकुर जो हैं, ऊंची ज़ात के जो लोग हैं, वो फूलन देवी को रेप करते हैं उसकी एक एग्जाम्पल बनाने के लिए, और फिर उसको एक कुएं के पास नंगा बरहन्ना मजबूर किया जाता है कि जाओ वहाँ जाके कुएं से पानी निकालो. वो ऊंची ज़ात वालों का एक नीची ज़ात वाली जो है खातून जो है, औरत जो ज़्यादा बन रही होती है, अपने आप को ज़्यादा पुरएतमाद समझती है, ये रिबेलियस होती है, वो उससे उनका बदला था ताकि उसको उसकी औकात याद करा दी जाए. डोनाल्ड ट्रंप साहब की, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जो मेंटालिटी है टूवर्ड्स ईरान, वो एग्जैक्टली वो ठाकुर की मेंटालिटी है, वो जो फूलन देवी फिल्म में थी कि हमने जो तुम्हारे साथ करना था कर लिया, हमने तुम्हारा इंफ्रास्ट्रक्चर उड़ा दिया, तुम्हारे हज़ारों लोग हमने मार डाले, तुम्हारी सारी लीडरशिप मार दी, सुप्रीम लीडर मार दिया, तुम्हारी मिलिट्री लीडरशिप, IRGC की लीडरशिप, साइंटिस्ट मार दिए, यूनिवर्सिटियाँ तबाह कर दी, अब जाओ तुम्हारी औकात यही थी, अब हम सीज़ फायर तुम्हारे से करते हैं. तो पाकिस्तान और चीन का ये सीज़ फायर का जो पॉइंट है वो इतना ब्लैंड है, इतना इनइफेक्टिव है, और कि मतलब इससे सिर्फ ये लगता है कि आप बुनियादी तौर पर
ایران کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سیز فائر کر لیں، بیکاز امریکہ کو تو ویسے ہی سیز فائر چاہیے، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سیز فائر چاہیے۔ وہ پیٹ ہیگسیت نے گزشتہ 24 گھنٹے میں جو امریکہ کے سیکرٹری ڈیفینس ہیں وہ گئے بھی وہاں پر اوور دا ویکینڈ اپنے ٹروپ سے ملنے کے لیے، اور واپس آ کے انہوں نے ایک بریفنگ کی چیئرمین جوائنٹ چیف ڈین کین کے ساتھ۔ تو اس میں انہوں نے کہا کہ ایران کو سمجھ نہیں آ رہی، ان کو ہم سے ٹاکس شروع کرنی چاہیے، سیز فائر ہو جانا چاہیے، سیز فائر جلدی ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ۔ تو سیز فائر تو امریکہ کی ریکوائرمنٹ ہے، جب چین اور پاکستان بھی یہ کہتے ہیں تو ایران کو اس میں سے کچھ بھی نہیں ملتا۔ پھر جہاں تک میری ٹائم پہ ایمفسائز کیا گیا کہ میری ٹائم سیکیورٹی ہونی چاہیے، تو ظاہر ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو فوری طور پہ کھول دینا چاہیے، جہاں سے ویسے بھی چین ان تمام سب سے پہلا پریولیج ملک ہے جس کو اس کا تیل اسٹریٹ آف ہارمز سے مسلسل ملتا رہا ہے، اور اسٹریٹ آف ہارمز کو کھول دینا چاہیے کا مطلب ہے کہ ایران کو کہا جا رہا ہے کہ آپ اچھے بچے بنے، بس چلے جو ہونا تھا آپ کے ساتھ ہو گیا ہے، تو اسٹریٹ آف ہارمز کو آپ یہاں پہ کھول دیں۔ الجزیرہ کی جو پرنٹ پبلیکیشن ہے آن لائن، اس میں ایک بہت ہی ڈیٹیلڈ انالیسس چھپا ہے، پاکستان کے جو ان کے بیورو چیف ہیں، یہ کورسپونڈنٹ ہیں عابد حسین صاحب نے اس کے نام سے وہ چھپا ہے، لیکن وہ عابد حسین صاحب کی تحریر نہیں ہے، اس میں انہوں نے میرا خیال ان کی ٹیم نے خاصے اینالسٹ سے بات کی، کچھ سے امریکہ میں بات کی ہے، کچھ سے پاکستان میں بات کی ہے، کچھ سے مڈل ایسٹ میں بات کی ہے، ان کا ایک انالیسس لیا ہے اس 5 پوائنٹ انیشیٹو کے اوپر، اور اس انالیسس کا جو سم ٹوٹل ہے وہ پہلا یہ ہے کہ دیکھیں اس کا پہلا جو میجر پوائنٹ بنتا ہے اکارڈنگ ٹو الجزیرہ انالیسس اینڈ رپورٹ، کہ پاکستان کی حکومت بنیادی طور پہ جو پاکستانی رجیم ہے یہ اپنی ریلیونس اور اپنی اہمیت ڈھونڈ رہا ہے، وہ یہ دنیا کے سامنے بابر کروانا چاہتے ہیں کہ ہم ایک ایسا ملک ہیں جس کو ایران کے اندر، جہاں بہت کم کنٹریز ایسے ہیں جنہیں کوئی اعتماد یا ٹرسٹ حاصل ہو، ہمیں ایران اور تہران کا ٹرسٹ حاصل ہے، ہم وہاں کمیونیکیٹ کر رہے ہیں امریکہ کے میسیجز کو، ہمارے کہنے میں ہمارے جھنڈے تلے وہاں سے آئل کنٹینر نکل سکتے ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ دوسری طرف بہت سے لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو 20 کنٹینرز کے شوشہ چھوڑا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے، یہ پاکستان نے ان کو انفارمیشن فیڈ کی ہے اور اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، اور جو 2-4 کنٹینر وہاں سے نکلے ہیں انہوں نے ویسے بھی ادروائز منڈے مارننگ آنورڈز نکلنا ہی تھا۔ تو بہرحال پاکستان اپنی ایک امپورٹنس شو کر رہا ہے کہ ہم ایک ایسا ملک ہیں جو اپنے پلیٹ فارم کے اوپر ریجنل پاورز کو، سعودی عرب کو، ترکی کو اور ایجپٹ کو اکٹھا بٹھا سکتے ہیں، اور سونے پہ سہاگا ہمیں چین تک ایکسیس حاصل ہے، ہم ایک فریم ورک چین کے پاس ڈسکس کرنے گئے ہیں، ہم چین کو بھی اس پروسیس کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ اینالسٹ کو بہت زیادہ شک ہے کہ یہ سب کچھ تو شاید وہ کر سکتے ہیں ریلیونس دکھانے کے لیے، لیکن اس میں سے کچھ نکال نہیں سکتے، وہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ نکال بھی اس میں سے کچھ سکتے ہیں کہ نہیں سکتے۔ دوسری طرف چین کے ایٹیٹیوڈ کے بارے میں جو اینالسٹ ہیں الجزیرہ کے اندر جن کو انٹرویو کیا گیا، ان کا یہ خیال ہے کہ چین بنیادی طور پہ ایک مرکنٹائل پاور ہے، وہ بہت کیئرفل ہے، بہت کوشس ہے، وہ اس کانفلکٹ کو بہت غور سے دیکھ رہے ہیں، ان کو اپنی لمیٹیشنز کا احساس ہے، وہ کھل کے اس کا حصہ نہیں بننا چاہتے۔ اگر انہوں نے اس پورے پروسیس کو سپورٹ کیا تو وہ بھی نیگوسیشن کے اندر نہیں آئیں گے، بلکہ اس کو آؤٹ سائڈ کوئی گارنٹیز دیں گے۔ وہ گارنٹیز کیسے دیں گی، میں نے بہت غور سمجھنے کی کوشش کی ہے کہ کیا گارنٹیز وہ دیں گے، کیسے گارنٹیز دے سکتے ہیں، مجھے کوئی مطلب کم از کم مجھے سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیا کر سکتے ہیں۔ اور یہ بھی میں نے ایک انالیسس اور کامنٹ پڑھا ہے، بہت لمبی ڈیٹیل ہے، کہ چائنیز کی پرنسپل انٹرسٹ یہ ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کھل جائے، ان کا تیل اور ان کی انرجی محفوظ رہے، وہ ویسے بھی محفوظ ہے لیکن وہ اس کو ایک مرکنٹائل اینگل سے دیکھتے ہیں، اور ان کو شاید یہ لگتا ہے کہ ایران اس پورے کانفلکٹ کے نتیجے میں ایران کی طاقت کو جھٹکا لگا ہے، اس کی امپورٹنس اور ریلیونس کم ہوگی اس کانفلکٹ کے بعد، اور وہ شاید ایک کمزور ایران کے اوپر اپنا پولیٹیکل کیپٹل سپینڈ نہیں کرنا چاہیں گے۔ یہ سی خاصا منفی قسم کا یہ کامنٹ ہے۔ امریکہ میں کیسے دیکھا گیا اس پورے پروسیس کو؟ امریکہ میں ابھی تک امریکن پبلیکیشنز نے، اینالسٹ نے اس پورے پروسیس کو بہت زیادہ لفٹ نہیں کروائی۔ اب تک کا کامنٹ یہ ہے کہ جو کچھ بھی پاکستان اور چین سے ایمرج ہوا ہے، یہ جو 5 پوائنٹ انیشیٹو ہے، یہ بہت اسکیچی ہے، اس میں کوئی ڈیٹیل نہیں ہے، یہ بہت مبہم ہے، کوئی اس میں پریکٹیکلٹی جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی۔ مے بی اگلے 12-14 گھنٹوں میں ہم زیادہ بہتر اس کا انالیسس دیکھ سکیں۔ ویئر اٹ لیوز ایران، اچھا میں نے آپ کو جیسے شروع میں کہا کہ یہ جو سارے 5 پوائنٹ انیشیٹو ہے، اس میں ایران کے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے، اس پہ امریکہ پہ پریشر نہیں ڈالا جا رہا، اس پہ ایران پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے۔ اور ایران کے پاس پر کیا چیز ہے؟ ایران کی ساری حکمت عملی اسٹریٹجی یہ ہے کہ عربوں کو، یورپینس کو، دنیا کو زیادہ سے زیادہ تکلیف ہو انرجی مارکیٹس کی ڈسرپشن کے نتیجے میں، ایگریکلچر اور فرٹیلائزر کی ڈسرپشن کے نتیجے میں۔ ایک دنیا کی اکانومی کو جتنا زیادہ نقصان اور تکلیف پہنچے گا، اتنا زیادہ انہیں ایرانینس کے ساتھ کیا کچھ ہوا ہے اور کیسے ان کو نقصان پہنچایا گیا، اس چیز کا ان کو احساس ہو سکے گا۔ یہ اسٹریٹجی ان کی بڑی کلیئر ہے، لیکن ابھی تک اور اس کے ایفیکٹس بھی پیدا ہونے لگ گئے ہیں۔ میں مسلسل ایسی رپورٹس دیکھ رہا ہوں، گزشتہ 24 گھنٹے میں کئی اداروں کی ایسی رپورٹس آئی ہیں کہ
اب جو ڈسرپشن آئل کی ہوئی ہے 2026 میں، یہ 1973 کی آئل ڈسرپشن، یہ انرجی مارکیٹ ڈسرپشن سے زیادہ بڑی ہے۔ ابھی تک فائنینشیل مارکیٹس نے اور ابھی تک آئل مارکیٹس نے اس کو ٹرانسلیٹ نہیں کیا، اور اگر یہ کرائسس ابھی رک بھی جاتا ہے تو اس کے ایفیکٹس کئی مہینے چلیں گے، جس کے نتیجے میں مشرق وسطیٰ کی جو اکانومیز ہیں ان کی گروتھ میں 6% تک کمی آئے گی، غربت میں اضافہ ہوگا، نارتھ افریقہ میں، مڈل ایسٹ میں، یورپین جو اکانومیز ہیں ان کی گروتھ میں کمی آ جائے گی۔ امریکہ کے اندر آلریڈی جو پیٹرول ہے وہ آن این ایوریج $4 پر گیلن سے زیادہ اس کی پرائس ہو چکی ہے۔ تو ان تمام چیزوں کے اثر نے ابھی پیدا ہونا ہے، تاہم ساتھ ہی اس میں یہ بھی ایک انالیسس ہے کہ ابھی تک دنیا کو وہ تکلیف نہیں ہوئی جو ایران چاہتا ہے کہ اس کو ہو، اور دنیا کے اندر ایک خواہش ہو کہ اس مسئلے کو جو ہے فوری طور پہ جو ہے وہ حل کیا جائے۔ اچھا، اب ٹرمپ جو ہیں ان کی اسٹیٹمنٹس وہی اسٹیٹمنٹس پچھلی والی چل رہی ہیں کہ میں رجیم چینج کر چکا ہوں، 2 رجیم میں چینج کر چکا ہوں، اب جو رجیم آیا ہے یہ موزوں لوگ ہیں، ریزنبل لوگ ہیں، یہ میرے ساتھ بات کر رہے ہیں۔ لیکن ایک ایڈیشنل میں نے انالیسس دیکھا ہے واشنگٹن پوسٹ میں، جس میں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے کئی انسائڈرز کو، جن کے نام تو نہیں لیے گئے لیکن ان کو کوٹ کرتے ہوئے یہ کہا گیا ہے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن باقر کلیباف کو اپنا بندہ سمجھ رہی ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ جو پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں باقر کلیباف، یہ ہمارے سے ڈیل کریں گے، یہ ہمیں ڈیل دلائیں گے، اور ہی از آر مین فار دا فیوچر ان ایران ان ٹرمز آف گورننگ دی ایران۔ وہ اس کو اسٹرانگ مین سمجھ رہے ہیں، اور پھر اس کے خلاف کاؤنٹر آرگومنٹ یہ ہے کہ باقر کلیباف جو ہیں وہ علی لاریجانی سے زیادہ ہارڈ لائنر ہیں، ان کو یہ غلط سمجھ رہے ہیں، اور یہ ہر صورت، اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے رجیم چینج کر دیا، اس کی شکل میں بات غلط ہے، کیونکہ وہ ایک پرانے رجیم کے ریپرزنٹیٹیو ہیں۔ اب ٹرمپ کی اسٹیٹ آف مائنڈ کیا ہے؟ ٹرمپ بہت زیادہ شدید پریشر میں، کیونکہ آگے مڈ ٹرم الیکشن آنے ہیں نومبر میں۔ ٹرمپ کی پاپولیرٹی میں بہت تیزی سے کمی ہو چکی ہے، بعض سروس کہتے ہیں 32-33%۔ نیو یارک ٹائمز کا لیٹسٹ ایک انالیسس کہتا ہے کہ اپروکسیمیٹلی 40% پریزیڈنٹ کی اس وقت اپروول ریٹنگ ہے، اور پریزیڈنٹ کو بہت جلدی سے کوئی ڈیسائزو ایکشن یا کوئی ٹاکس ایسی چاہیے جس کے نتیجے میں اسٹریٹ آف ہارمز کھل سکے، انرجی دنیا کی جو ایکسیس ہے وہ ریسٹور ہو سکے، اور یوں ڈونلڈ ٹرمپ انٹرنل پالیٹکس میں اور گلوبل پالیٹکس میں یورپینس کے سامنے دکھا سکیں کہ میں نے جو مسئلہ خود پیدا کیا تھا اپنی بیوقوفی سے، میں نے اس کا حل بھی نکال لیا ہے۔ اور پریشر آف کورس ان پہ اس لیے بھی بلڈ اپ ہو رہا ہے کہ اب تقریباً $120 فی بیرل آئل پرائسز ہوور کر رہی ہیں۔ یو ایس میں جیسے میں نے آپ کو مینشن کیا کہ $4 فی گیلن سے پرائس کراس کر چکی ہے آن این ایوریج۔ اس میں اسپیشلائز فیولز نہیں آئیں گی، بالکل ایوریج جس کو 87 کہتے ہیں یہاں پہ، یہ اس کی پرائس ہے۔ اور جو اسٹینڈرڈ اینڈ پور اور اس طرح کی جو فائنینشیل انڈیکسز ہیں وہ مسلسل فلکچویٹ کر رہے ہیں اور نیچے کی طرف جا رہے ہیں۔ اچھا، گزشتہ 24 گھنٹے میں یورپ سے خاصی ڈسٹربنگ خبریں ملی ہیں امریکن ایڈمنسٹریشن کو، جس پہ سیکرٹری پیٹ ہیگسیت نے بھی ریئیکٹ کیا ہے، مارکو روبیو بھی دہائی دے رہے ہیں، اور خود ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑی گالیاں نکالی ہیں یورپینس کو۔ اور وہ یہ ہے کہ اسپین کی جو انفیکشن ہے، جو اسپین کا بگ ہے، اس نے فرانس کو بھی انفیکٹ کر لیا ہے، جرمنی کو بھی انفیکٹ کر لیا ہے، اٹلی کو بھی انفیکٹ کر لیا ہے، اور بھی کنٹریز میں یہ انفیکشن پھیل رہی ہے۔ اور اسپین نے تو اپنے بیسز وغیرہ سب ڈینائی کر دی ہیں امریکہ کو، لیکن فرانس نے بھی امریکن جو سپلائیز آ رہی تھیں، خود ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پہ کہا ہے کہ دی کنٹری فرانس نے اجازت نہیں دی امریکن جہازوں کو اپنے اوپر سے گزرنے کے لیے جو اسرائیل کے لیے اسلحہ اور ایمونیشن لے کر آ رہے تھے۔ یہ پہلی دفعہ ہے کہ فرانس نے ایسا کیا ہے۔ کیا ٹیکنیکل ریزن فرانس نے دیے ہیں وہ کلیئر نہیں ہے، ریزن انہوں نے دیے ہیں۔ اٹلی نے اپنے بیسز بعض دینے سے انکار کر دیا امریکن فورسز کو، ریزن انہوں نے یہ دیا ہے کہ امریکنز نے ان کو ان ایڈوانس نہیں بتایا تھا کہ ان کو اس بیس کی ضرورت ہے، اور یہ ریگولر لاجسٹک سپورٹ نہیں تھی، یہ کوئی اسپیشل قسم کی فلائٹس تھیں مڈل ایسٹ کی طرف جانے والی۔ اٹلی نے اپنا بیس ڈینائی کر دیا ہے۔ یو کے بھی بعض فلائٹس کو اٹھنے دے رہا ہے، بعض کو ریفیوز کر رہا ہے، اور یہ ایسی ساری صورتحال ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر مزید پریشر جو ہے وہ بلڈ اپ کر رہی ہے۔ اچھا، اس سارے پریشر کا میرا کنکلوژن یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ایڈیشنل فورسز پہنچ چکی ہیں پرشین گلف میں، اور بھی پہنچ رہی ہیں، لیکن ان کے اور یورپ کے درمیان میں جو ریلیشن شپ ڈیولپ کر رہا ہے، اور اوور آل جو ڈسکشن اور ڈبیٹ ہو رہی ہے اس پوری صورتحال میں، وہ ڈسکشن ڈبیٹ کا پریشر ڈونلڈ ٹرمپ کو کوئی بہت بڑی ملٹری ایڈونچرزم کرنے سے روکے گا، بیکاز وہ ایک ایسا ایکشن تو کر سکتے ہیں جہاں پہ ان کی ملٹری ان کو کہے کہ ہم 24 گھنٹے میں یا 48 گھنٹے میں صورتحال پہ قابو پا لیں گے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نہیں چاہیں گے کسی ایسی ایڈونچرزم کا حصہ بننا جس میں ان کو ملٹری کہے گی کہ یہ کئی ہفتے، یہ کئی دن تک یہ صورتحال چل سکتی ہے۔ تو یہ ایک ذہن میں رکھے، میں اگلے ویلاگ میں زیادہ تفصیلات آپ سے شیئر کروں گا۔ میں تھوڑا سا ذکر کرنا چاہتا ہوں اس پرنسپل
ट्रबल मेकर का जिसने सारी दुनिया को मुसीबत में डाला हुआ है, इसराइल क्या कर रहा है? इसराइल की 2 डेवलपमेंट्स बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो इसराइल के डिफेंस मिनिस्टर इसराइल कैट्स जो हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया कि हम लेबनान का जो पूरा एरिया है, साउथ लेबनान का, इसको हम जब एक दफ़ा कब्ज़ा कर लेंगे, अभी तक कब्ज़ा हुआ नहीं उनका, ख़ासा कर लिया उन्होंने, लेकिन इसराइल के बॉर्डर से लिटानी रिवर तक 20 किलोमीटर का डिस्टेंस है या 20 माइल का डिस्टेंस है, वो अभी तक कवर नहीं कर सके, उनको 2 हफ़्ते से ज़्यादा हो गए हैं। लेकिन उन्होंने कहा है कि हम इसको बहुत देर तक अपने कंट्रोल में रखेंगे। अब प्रॉब्लम ये है कि जो उनका स्केड्यूल था लिटानी रिवर तक पहुंचने का, उसमें उनको कामयाबी नहीं हो रही, बिकॉज़ अब एक बार फिर उनको अरब दुनिया की सबसे मुश्किल गुरिल्ला फ़ोर्स का मुकाबला करना पड़ रहा है, जिसका नाम है हिज़्बुल्लाह। और हिज़्बुल्लाह, जिसके बारे में इसराइलीज़ ने ये एस्टिमेट किया था कि हिज़्बुल्लाह की ताकत सारी ख़त्म हो चुकी है 2024 और 25 के दरमियान में, वो हिज़्बुल्लाह एक बार फिर रीग्रुप कर चुकी है और वो स्पेशल एंटी टैंक एम्यूनिशंस या म्यूनिशंस इस्तेमाल कर रही है, जिसके नतीजे में हिज़्बुल्लाह और इंटरनेशनल मीडिया का ये ख़्याल है, क्लेम है, इसराइलीज़ ने कंफर्म नहीं किया, कि कम से कम 75 से 100 मरकावा टैंक्स जो हैं वो डैमेज हो चुके हैं। डैमेज का मतलब है नाकारा हो गए हैं, नेसेसरली पूरी तरह से तबाह नहीं हुए, और बेतहाशा आर्मर्ड व्हीकल्स निशाना बन रही हैं, और इसराइली जो कैजुअल्टीज़ या फैटेलिटीज़ हैं सिपाहियों की, वो बहुत बड़ी तादाद में हो रही हैं, जिसकी वजह से इसराइल के कम से कम 3 डिवीज़न हैं जो इस वक्त पेशकदमी करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनकी पेशकदमी खासी कमज़ोर है। मैंने इस पर थोड़ी सी रिसर्च की समझने के लिए, और उस रिसर्च से मुझे ये पता चला कि 1973 का जो 1973 की योम किपुर वॉर थी, जिसमें इजिप्शियंस एंड सीरियंस ने बड़ा ठीक ठाक चैलेंज खड़ा कर दिया था इसराइल की मिलिट्री के लिए, और तकरीबन 2700 इसराइली जो हैं उसमें हलाक हुए थे उस जंग में। उसके बाद अगर किसी उस जंग के अलावा अगर किसी अरब फोर्स ने या किसी मुस्लिम फोर्स ने या किसी भी फोर्स ने आज तक इसराइल को डिसाइसिवली तौर पे चैलेंज किया है, तो वो हिज़्बुल्लाह ही है। 2006 में भी जब इसराइल ने हमला किया था सदर्न लेबनान पे, तो वो हमला बहुत नाकाम हो गया था, बिकॉज़ एक ही दिन में जो है वो तकरीबन 50 मरकावा टैंक जो हैं वो हिज़्बुल्लाह ने डिस्ट्रॉय कर दिए थे। वो इस मामले में बड़े बड़े तेज़ हैं, और अभी भी 25 मार्च के जो फिगर्स मैंने देखे हैं कि एक दिन में, एक 24 घंटे में हिज़्बुल्लाह ने इसराइल के ऊपर 100 हमले किए, और डेफिनेटली तौर पे इसराइली डिफेंस फोर्सेस खासी फ्रस्ट्रेटेड हैं इसके नतीजे में। लेकिन इसराइल ने गुज़िश्ता 24 घंटे में एक बहुत ही घटिया और कमीनी किस्म की हरकत की है, जिसका पता नहीं पाकिस्तान में उसका कोई अदराक है कि नहीं है, लेकिन दुनिया में उसके ऊपर बहुत कॉन्डमनेशन हो रही है, बहुत ज़्यादा कॉन्डमनेशन हो रही है, अमेरिका में, यूरोप से, यूनिवर्सिटी से, यूनाइटेड नेशन के लेवल में। और वो ये है कि उन्होंने ये कहा है कि वो पैलेस्टीनियन कॉन्विक्ट्स या पैलेस्टीनियन जो हमारी जेलों में बंद हैं, जिनके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने किसी इसराइली यहूदी को, इसराइली नहीं, अब यहाँ पे मसला रिलीजन का आ जाता है, वरना मैं कभी भी इस चीज़ों में नहीं पढ़ता, लेकिन किसी यहूदी को अगर उन्होंने कत्ल किया है और उसकी कन्विक्शन होती है, तो 90 दिन के अंदर अंदर उस फ़लस्तीनी को सज़ाए मौत मिलेगी। उसके लिए कैपिटल पनिशमेंट उन्होंने इंस्टीट्यूट कर दी है। इसराइल में कैपिटल पनिशमेंट नहीं थी, लंबी लंबी सज़ाएँ होती थीं। अमेरिका में भी अक्सर स्टेट्स में कैपिटल पनिशमेंट नहीं है। अमेरिका में फेडरल लेवल पे यानी वफाकी हुकूमत के पास फेडरल यानी कैपिटल पनिशमेंट है। पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा कैपिटल पनिशमेंट का इस्तेमाल होता है, हिंदुस्तान में होता है, मुत्तहिदा अरब अमारात में मेरा ख्याल है कैपिटल पनिशमेंट नहीं है, सऊदी अरब में कैपिटल पनिशमेंट है। तो एज़ सच कैपिटल पनिशमेंट का फ़ैसला करना तो कोई इतनी अजीब बात नहीं होनी चाहिए, फिर कॉन्डमनेशन क्यों हो रही? कॉन्डमनेशन उस अजीबो-गरीब चीज़ में हो रही है कि सज़ाए मौत सिर्फ़ और सिर्फ़ फ़लस्तीनियों को मिल सकती है। बेतहाशा यहूदी इसराइली आबादकार ऐसे हैं जो बहुत बड़ी तादाद में हर साल फ़लस्तीनियों को कत्ल कर देते हैं, उनको कैपिटल पनिशमेंट नहीं मिल सकती। फ़लस्तीनियों का इसराइलियों को मार डालने की पॉसिबिलिटी और फ्रीक्वेंसी बहुत कम है, उससे 10 गुना ज़्यादा शायद इसे कहते हैं इसराइली सेटलर्स मारते हैं फ़लस्तीनियों को, लेकिन उनको कैपिटल पनिशमेंट नहीं मिल सकेगी। सो एक कैपिटल पनिशमेंट के अंदर उन्होंने एक अपार्थाइड, साउथ अफ्रीकन स्टाइल अपार्थाइड जो है, नस्ली इम्तियाज़ बरतना शुरू कर दिया है, जो इससे पहले गालिबन कंटेम्प्रेरी मॉडर्न वर्ल्ड में कोई भी रियासत ऐसी नहीं है जिसने इस किस्म की लेजिस्लेशन की हो, जैसी कि इसराइलियों ने लेजिस्लेशन कर दी है। व्हिच रेजेस दिस वेरी इंटरेस्टिंग एंड डिस्टर्बिंग क्वेश्चन कि सऊदी अरब, ये जो हमारे अरब भाई हैं, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कुवैत और बहरीन, जिन्होंने प्रिंसिपली तौर पे इसराइल को अपना खुदा माना है, इन्होंने इसराइल के अंदर क्या चीज़ देखी है कि उनको ये जो फंडामेंटल प्रॉब्लम है इसराइली माशरे के, ये उनको नज़र ही नहीं आ रहे। ये एक ग्रेटर इसराइल को फैसिलिटेट कर रहे हैं एट द एक्सपेंस ऑफ ईरान, एट द एक्सपेंस ऑफ पैलेस्टीनियंस। तो क्या सोच के कर रहे हैं, ये अब खुदा ही बेहतर जानता है। अब मैं इसको सम अप करता हूँ बॉटम लाइन के तौर पे कि ट्रंप को
ایگزٹ چاہیے فوری طور پہ. وہ اس کے لیے کوئی قیمت ادا نہیں کرنا چاہتے. وہ زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ ایران کے اوپر جو پریزیڈینشیل ایگزیکٹو انٹرنیشنل سینکشنز ہیں ان کو ہٹا لیں. اس کے علاوہ وہ کچھ نہیں دینا چاہتے. اس کے لیے ان کو پاکستان کی مدد کی ضرورت ہے تاکہ پاکستان چین کو اس میں لا سکے. وہ سمجھتے ہیں کہ چین کو لایا جائے گا تو ایران کے اوپر زیادہ دباؤ جو ہے وہ بڑھے گا. مجھے مشکل لگ رہا ہے کہ شاید ایران اس طرح سے سرنڈر نہ کرے. یہ بھی سمجھ آ رہی ہے کہ چین کا اب تک کا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ خاصا مرکنٹائل قسم کا ہے. وہ ایران اور کسی پرنسپل سے زیادہ اپنی انرجی اور چیزوں میں انٹرسٹڈ ہے. ایران اکیلا کھڑا ہے اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایران اپنے مسلم تشخص جو اس کا ہے نا، اسلامک ریولوشن ایران، اس کی قیمت ادا کر رہا ہے. اگر اسلامک ریولوشن کے بعد یا کسی بھی ڈیموکریٹک چینج کے بعد، ریولوشن کے بعد، ایران اگر اپنے اینشنٹ سسنت کلچر کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کرتا تو اس کا اسرائیل کے ساتھ اور مغرب کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہونا تھا. اس کا سارا جھگڑا اس لیے ہے کہ اس نے پولیٹیکل اسلام کی شکل اختیار کی اور جو مسلم کاز تھا فلسطینی کا، لیبنان کا، اس کے ساتھ اس نے آئیڈینٹیفائی کیا. لیکن بدقسمتی سے مسلم اسٹریٹ تو ہم فیلنگ رکھتی ہے ایران کے لیے، لیکن ایک سنگل بھی مسلم حکومت ایسی نہیں ہے جس نے ایران کے اوپر ان پرووکڈ امریکن اسرائیلی ایگریشن کی کنڈمنیشن کی ہو. ایک بھی مسلم ملک ایسا نہیں ہے. کنڈمنیشن میں پھر آپ کو یاد کرواؤں گا کہ جب پہلے دن میں ہوئی تھی، جب امام خامنہ کو شہید کیا گیا تھا، تو صرف ایران، صرف ترکی، صرف چائنا، رشیا اور نارتھ کوریا نے اس کی کنڈمنیشن کی تھی. کسی تیسرے ملک نے اس کی کنڈمنیشن نہیں کی. کسی مسلم ملک نے اس کی کنڈمنیشن نہیں کی. کسی مسلم ملک کی پارلیمنٹ نے اس کی کنڈمنیشن نہیں کی. کسی مسلم ملک کی کسی بڑے ادارے نے اس کے بارے میں پوزیشن نہیں لی. ایران کس چیز کی قیمت ادا کر رہا ہے؟ کیوں ایرانیوں نے اپنے آپ کو ایک مشکل میں ڈالا ہوا ہے؟ یہ بھی ایک بہت انٹرسٹنگ اور بڑا پینفل قسم کا سوال ہے. یہ ایک ایسا سوال ہے جو ہم اپنے آپ سے نہیں پوچھتے. ابھی اتنا ہی، پھر میں ملاقات ہوتی ہے آپ سے.